अस्सलाम वालेकुम। उम्मत का शराज़ा बिखरने जा रहा है। सऊदी अरब ने फलस्तीन इसराइल से मुताल्लिक ट्रंप की डील ऑफ सेंचुरी के तनाजुर में बनाए गए OIC के खसूसी इजलास में ईरान को शिरकत से रोक दिया। ईरान ने जवाब में मुस्लिम रुकन ममालिक से राब्ता करके एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। क्या सऊदी अरब की इस हरकत के बाद उम्मा के इत्तेहाद की उम्मीदें दम तोड़ गई हैं और जल्द या बदेर कोई नया इस्लामी इत्तेहाद कायम होने जा रहा है? वो तंजीम जिसने अपने क़याम के साथ अमेरिका समेत मगरबी ममालिक के दिलों में अपनी हैबत बिठा दी थी, आखिर आज मफलूज क्यों है? मजीद तफसील में जाने से पहले आपको बताते चलें कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, सऊदी अरब ने कुआलालंपुर इजलास को OIC का मुतबादिल और अपनी अहमियत खत्म होने के ख्याल से नापसंद किया था। हालांकि मलेशिया के वजीर आजम डॉक्टर महातीर मोहम्मद और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस तासर को गलत करार देकर फौरन ही तरदीद कर दी थी। किसी तौर सही OIC अगर मुतहर्रिक और फाल हो जाए तो ये मुस्लिम दुनिया के मसाइल को हल करने में जबरदस्त किरदार अदा कर सकती है। ये कोई इलाकाई तंजीम नहीं बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों का नुमाइंदा फोरम है। 1969 में कायम होने वाली इस तंजीम के रुकन ममालिक की आबादी 1 अरब 80 करोड़ से जायद अफराद पर मुश्तमिल है। उनकी मजमूई कौमी पैदावार का तखमीना 28 खरब के डॉलर के करीब और फी का आमदनी $9,360 है। जब से ये तंजीम कायम हुई है, अगर इसकी अफादियत और कारनामों पर नजर दौड़ाएं तो इनमें इसराइल से अमन मुआहदे के बाद मिस्र को मुस्लिम उम्मा में वापस लाना, रूसी अफवाज को अमरीकी इमा पर अफगानिस्तान से निकाल बाहर करने में OIC का किरदार काबिले जिक्र है। अगर हम इन कारनामों में 9/11 के बाद के वाकयात, मसलन इराक पर हमला, अफगानिस्तान पर हमला, इस्लाम के चेहरे को मुनज़्ज़म अंदाज में मसख करना, मुकद्दसात इस्लाम की मुसलसल तौहीन और सबसे बढ़कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी के मुसलसल वाकयात पर गैर मौसर एहतजाज को भी शामिल कर लें तो कतन बेजाना होगा। अपने क़याम के बाद इस तंजीम ने सही मानों में आलम इस्लाम की नुमाइंदगी का हक अदा किया है। महज 4 साल बाद यानी 1973 में अरब इसराइल जंगों में सऊदी अरब के शाह फैसल ने अमेरिका और इसराइल के खिलाफ तेल को बतौर हथियार इस्तेमाल किया, जिसके अमेरिका समेत मगरब पर गहरे मुआशी असरात मुरतब हुए। इसराइल के खिलाफ पाकिस्तान के मौक़िफ़ का अंदाजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के इस मशहूर जुमले से भी लगाया जा सकता है, हम मोशे दयान की दूसरी आंख भी निकाल देंगे। मोशे दयान इसराइल के वजीर दिफा थे। 22 फरवरी 1974 को लाहौर में OIC का सरबराही इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें उस वक्त की आलमी सियासत पर असरअंदाज होने वाले तमाम बड़े नाम के जिनका ताल्लुक आलम इस्लाम से था शरीक हुए, जिनमें लीबिया के मुअम्मर कज़ाफ़ी, मिस्र के अनवर सादात, त्यूनिस के हबीब बोरकिया, सऊदी अरब के शाह फैसल, अलजायर के अल-हवारी बोमदीन और फलस्तीन के यासिर अराफात शामिल थे, जबकि पाकिस्तान से जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेजबान थे। इस कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ फलस्तीन की आज़ादी की बात की गई बल्कि उर्दन, शाम और मिस्र की इन तमाम तहरीकों की हमायत का ऐलान किया गया कि जो अपनी सरजमीन को बैरूनी कब्जे से आज़ादी के लिए जारी थी। इसी कॉन्फ्रेंस में इस्लामी दुनिया को अपने मादनी वसाइल बिलखसूस तेल और इक्तसादियात को मयस्सर मौके का भी बेहतर अदराक हुआ। इस कॉन्फ्रेंस में मुश्तरका इस्लामिक बैंक की भी बाज़गश्त सुनाई दी। यहाँ तक के खिते में मौजूद मुखालिफ ममालिक को भी वाज़े पैगाम दिया गया कि कोई भी इस्लामी मुल्क, खा वो ईरान हो या सऊदी अरब, पाकिस्तान हो या मिस्र, तनहा नहीं है। मसलन भारत के लिए पैगाम था कि पाकिस्तान तनहा नहीं और इसराइल को मुतनब्बे किया गया कि अरबो अजम इस्लाम के नाम पर एक हैं। उस वक्त पाकिस्तान को 2 लख्त हुए ज्यादा अरसा नहीं गुजरा था। इसके बावजूद कॉन्फ्रेंस में बांग्लादेश के सरबराह शेख मुजीबुर रहमान भी मौजूद थे। किस्सा मुख्तसर ये कि इस्लामी दुनिया के मुश्तरका और इनफरादी दुश्मनों के लिए OIC 2 टोक इंतबाह थी। कॉन्फ्रेंस के महज 1 साल बाद 25 मार्च 1975 को शाह फैसल को इनके सौतेले भाई ने फायरिंग करके कत्ल कर डाला। शाह फैसल को एक गोली टोड़ी जबकि दूसरी गोली कान में लगी थी। शाह फैसल के बाद सऊदी हुक्मरानों का झुकाव अमेरिका और इसराइल की जानिब बतदरीज बढ़ता गया।
یہاں تک کہ موجودہ حکمران نہ صرف اسرائیل سے تعلقات قائم کر رہے ہیں بلکہ اسلامی ممالک پر حملے و قبضے کی امریکی پالیسی کے حامی ہیں اور اس مقصد کے لیے وسائل بھی فراہم کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری جانب OIC کو غیر فعال کرنے کے بعد امریکہ کے اتحادی عرب ممالک اپنے زیر اثر مسلم ممالک کو کسی اور اسلامی تنظیم یا سمٹ میں شرکت بھی نہیں کرنے دیتے، جس کی واضح مثال پاکستان ہے، جب اس کو ملائیشیا سمٹ میں شرکت کرنے سے یہ کہہ کر روک دیا گیا کہ یہ سمٹ OIC کے متوازی ایک پلیٹ فارم قائم کرنے کی ایک کوشش ہے جس سے امہ کے اتحاد کو نقصان پہنچے گا۔ لیکن اب اسی مسلم امہ کے شرازے کو مزید بکھیرنے کا کام بھی انہی عرب ممالک نے شروع کر دیا ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کا کہنا ہے کہ جدہ میں اسلامی تعاون تنظیم کے ہیڈ کوارٹر میں سینچری ڈیل کا جائزہ لینے کے لیے منعقد اجلاس میں ایرانی وفد کی شرکت میں سعودی حکومت رکاوٹیں پیدا کر رہی ہے۔ رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے سینچری ڈیل کی رونمائی کے بعد فلسطینی انتظامیہ اور اسلامی تعاون تنظیم کی سیکریٹری جنرل کی تجویز پر رکن ممالک کے وزراء خارجہ کی سطح کا اجلاس 3 فروری کو اسلامی تعاون تنظیم کے ہیڈ کوارٹر میں رکھا گیا، جس میں سینچری ڈیل کے منصوبے کا جائزہ لیے جانے کے بعد رکن ممالک نے اس منصوبے کو مسترد کر دیا ہے۔ اس اجلاس میں شرکت کے لیے اسلامی تعاون تنظیم کے سیکریٹری جنرل نے ایران کو بھی دعوت دی تھی، مگر سعودی حکومت نے اجلاس کے میزبان ہونے کی حیثیت سے بین الاقوامی ضابطوں کے خلاف ورزی کی اور ایران کی شرکت کے راستے میں رکاوٹ پیدا کر دی۔ سید عباس موصوی کا کہنا تھا کہ ایران کے نائب وزیر خارجہ حسین جابر انصاری کی سربراہی میں ایک وفد اس تنظیم کے اجلاس میں جانے والا تھا، مگر سعودی حکومت نے انہیں ویزا جاری نہیں کیا۔ ترجمان وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ اسلامی تعاون تنظیم کے بعض اراکین نے سعودی عرب کے اس اقدام کی مذمت کرتے ہوئے اس پر اس تنظیم کی میزبانی سے ناجائز فائدہ اٹھانے کا الزام عائد کیا ہے۔ سید عباس موصوی نے کہا کہ ایران نے باضابطہ طور پر اسلامی تعاون تنظیم کے ہیڈ کوارٹر کو بھیجے گئے ایک پیغام میں اپنا اعتراض درج کرایا ہے، جسے تنظیم کے اراکین کے درمیان بھی تقسیم کیا جائے گا۔ ایران اس کوشش میں ہے کہ سعودی عرب کے اثر کو نہ صرف خطے بلکہ مسلم ممالک میں بھی کم کیا جائے۔ وہ اس اجلاس میں شرکت نہ کر کے سعودی عرب پر الزام لگا رہا ہے، جس سے ایران کے ہم خیال ممالک جن میں قطر، ملائیشیا اور ترکی جیسے اہم ممالک شامل ہیں، ان کو بھی اس بات پر مائل کر سکتا ہے کہ وہ بھی اس اجلاس میں ایران کی عدم شرکت کی وجہ سے بائیکاٹ کر دیں۔ لیکن دوسری جانب ایک بڑا اعلان سامنے آیا ہے دوستو، اسلامی تعاون تنظیم جی ہاں OIC نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مشرق وسطیٰ کے امن منصوبے کو مسترد کرتے ہوئے اپنے 57 رکن ممالک کو ہدایت کی ہے کہ کسی صورت اس پر عمل نہ کیا جائے۔ ایک رپورٹ کے مطابق OIC کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کے اس منصوبے کو مسترد کرتے ہیں۔ یہ منصوبہ فلسطینیوں کے قانونی حقوق اور خواہشات کے مطابق نہیں ہے۔ ٹرمپ کے منصوبے کے حوالے سے بیان میں کہا گیا کہ یہ منصوبہ امن عمل کے شرائط و ضوابط کے برعکس ہے۔ دنیا بھر میں موجود 1.5 ارب مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والی تنظیم نے رکن ممالک کو ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ تمام رکن ممالک اس منصوبے پر عمل نہ کریں اور امریکی انتظامیہ کو اس کے نفاذ کے لیے کسی بھی صورت میں معاونت نہ کریں۔ فلسطینی اتھارٹی نے 2 روز پہلے امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ سیکیورٹی سمیت تمام تعلقات ختم کرنے کا اعلان کر دیا تھا۔ بعد ازاں مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں عرب لیگ کے وزراء خارجہ کے اجلاس میں کہا گیا تھا کہ منصوبہ امن کے لیے ناکافی ہے اور عرب لیگ اس منصوبے پر عمل درآمد کے لیے امریکہ سے تعاون نہیں کرے گی۔ انہوں نے یقین دلایا تھا کہ فلسطین کی ریاست 1967 کی مشرق وسطیٰ جنگ میں اسرائیل کی جانب سے قبضہ کی گئی زمین پر قائم ہوگی اور مشرقی یروشلم دارالحکومت ہوگا۔ اجلاس میں مصر، سعودی عرب، اردن، عراق، لبنان سمیت دیگر ممالک کے وزراء خارجہ کے علاوہ فلسطین کے صدر محمود عباس بھی شریک تھے۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے امریکہ کی جانب سے فلسطین اسرائیل تنازع کے حل کے لیے مجوزہ منصوبے کی حمایت کرنے والے عرب ممالک کو غدار قرار دیتے ہوئے منصوبے کو مسترد کر دیا تھا۔ ترک صدر نے پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ بعض ایسے عرب ممالک ہیں جو امریکی منصوبے کی حمایت کرتے ہیں، وہ بیت المقدس کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ اور اس سے بھی اہم بات کہ پوری انسانیت کے خلاف غداری کر رہے ہیں۔ دوستو دیکھنا ہوگا کہ اب جو ڈیل آف دی سنچری تھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، اس کے خلاف جو ہے وہ OIC کا اہم اعلان سامنے آ گیا ہے اور انہوں نے اپنے تمام 57 مسلم ممالک رکن جو ہیں ان سے اس بات کی ڈیمانڈ کی ہے کہ وہ اس کو مسترد کر دیں۔
तो अब क्या तमाम मुस्लिम ममालिक मिलकर जो है वो इस पर कायम रहेंगे और अमेरिका को टफ चैलेंज देंगे? और अमेरिका और सदर डोनाल्ड ट्रंप का अगला लाहे अमल क्या होगा, हम साथ साथ आपको अपडेट करते रहेंगे। सो लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए अपनी दुनिया टीवी और मुझे इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।